तो बंदा कहता है जी हाँ जी मैं खुश हूँ, मेरी लाइफ में के अंदर खुशी है। आज इस चीज को हमने क्लियर करना है, आपको क्लियर करना है। आपको पता होना चाहिए जो लोग जिंदगी मर्जी के साथ जिंदगी गुजारते हैं, अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारने के लिए आपको अपने अंदर काबिलियत लेके आनी है। काबिलियत की बहुत किस्में हैं। देखें, कोई लिख भी रहे हैं, अच्छा पहन भी रहे हैं, अच्छा खा भी रहे हैं, सब सही है। अबव द नेक क्या वर्किंग है वो तभी होगा जब आप इल्म सीखेंगे, जब इल्म के लिए आप कोशिश करेंगे। इसके बगैर अबव द नेक काम नहीं करेगा। पता चलता कि खुशी है क्या। असल में इसको आपके अंदर काबिलियत नहीं होती और इसको आप टर्न कर दें और आप चले गए दूसरे की मर्जी के मुताबिक। वो कहता है इतना टाइम लगाओगे तो ये मिलेगा। पूरे का पूरा जो एक थिंकिंग प्रोसेस जो है वो चेंज हो गया। सारी की सारी लाइफ की जो चीजें हैं वो चेंज हो गई। आज हमने के बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक डिस्कस करना है, वो है आपका कंफ्यूज होना। दोस्तों, हम बहुत ज्यादा अपने बारे में कंफ्यूज रहते हैं। हमें यही नहीं पता कि खुशी होती क्या है। हम खुशी के पीछे भागते भागते हम अपनी जिंदगी को एंड कर लेते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता चलता कि खुशी है क्या। असल में खुशी का मतलब क्या है, इसकी मीनिंग्स क्या है, जिंदगी में क्या ऐसी चीजें हों तो बंदा कहता है जी हाँ जी मैं खुश हूँ, मेरी लाइफ में के अंदर खुशी है। आज इस चीज को हमने क्लियर करना है, आपको क्लियर करना है। आपको पता होना चाहिए जो लोग जिंदगी अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं गुजारते, जो लोग दूसरों की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं, वो खुश नहीं रह सकते। आप लोगों को खुश करने में ही अपनी जिंदगी आप गुजारते हैं। ये बात बड़ी क्लियर है। आपने अपने माइंड में इस डेफिनेशन को रखना है कि जो मर्जी हो जाए, आपका खुश रहना बहुत जरूरी है। आप अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारें। उसके लिए क्या करना होगा? उसके लिए आपको काबिलियत चाहिए होगी। आपको इस चीज की जो कंफ्यूज किस्म की एक आपके अंदर जो एक वेव आ चुकी है, उससे निकलने के लिए आपको सबसे पहले अपने अंदर काबिलियत लेके आनी है। जब तक आप काबिलियत लेके नहीं आएंगे, आप इस चीज के अंदर ट्रैप रहेंगे। आपको पता नहीं चलेगा कि मुझे जिंदगी गुजारनी कैसे है, मुझे किन के मुताबिक मुझे अपनी लाइफ स्पेंड करनी है। अगर आप देखें, घर वालों को खुश करना है, बाहर वालों को खुश करना है, ऑफिस में खुश करना है, बॉस को खुश करना है, दोस्तों को खुश करना है, वाइफ को खुश करना है, बच्चों को खुश करना है, आप कहां पे हैं? आप कहीं पे हैं? आप कहीं पर भी नहीं है। देखिए, इसका मतलब यह है कि आपने अपनी लाइफ के ऊपर ऐसी वर्किंग की नहीं है। आपकी अपनी लाइफ के ऊपर आपकी ऐसी एफर्ट्स थी नहीं कि जिसकी बेस के ऊपर आप अपनी लाइफ को उस ट्रैक पे ला सके। आपने इसकी फाउंडेशन जो है आपने वैसी बनाई नहीं है। देखिए, फाउंडेशन अगर आपकी वीक है तो उसके ऊपर जो इमारत है वो भी तो वीक होगी। तो वो क्या होता है कि वो जैसे ही कोई भूचाल, कोई जलजला, कोई झटका लगेगा तो वो सारा हिल जाएगा। ठीक है, आपको सबसे पहले अपनी फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग करनी है। मैं फिर ये बात करता हूँ कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ यंग जनरेशन से, जिनके आगे एक जिंदगी पड़ी है, जिन्होंने बहुत जिंदगी गुजारनी है इंशाल्लाह, जिन्होंने लाइफ के बहुत ज्यादा कह लें कि अच्छे जो टाइम जो है, अच्छा वक्त उसको देखना है, अपनी खुशियों को सेलिब्रेट करना है। वो जिंदगी भी क्या जिंदगी है कि आपने दूसरों की मर्जी के मुताबिक आपने लाइफ गुजार दी। आपकी अपनी मर्जी है ही नहीं है। तो अपने लाइफ के अंदर जो ना ये वाला एक लेसन लेके आ जाए कि अगर आपने जिंदगी में खुश होना है, जिसे आप खुशी कहते हैं, वो खुशी तब तक ही है जब आप अपनी मर्जी के साथ जिंदगी गुजारते हैं। अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारने के लिए आपको अपने अंदर काबिलियत लेके आनी है। काबिलियत की बहुत किस्में हैं। देखें, कोई अच्छा डॉक्टर है, कोई अच्छा इंजीनियर है, कोई अच्छा आर्किटेक्ट है, कोई अच्छा डिबेट में है, कोई अच्छा एथलीट है, कोई अच्छा स्पोर्ट्समैन है। आप देखिए, हमारे पास इतनी एग्जांपल्स हैं। आप किसी एक एग्जांपल को आप पकड़ लें, उसके ऊपर काम करना शुरू कर दें। अच्छा, ये बड़ा कम आप जिंदगी में देखेंगे कि एक इंसान ने काम शुरू किया और हफ्ते बाद उसकी लाइफ चेंज हो गई। एक भी ऐसी एग्जांपल नहीं है। जिस इंसान को आप देख लेंगे, जिसने जिंदगी में जो हमारे लिए एक एग्जांपल, एक रोल मॉडल जो बने हैं, उनकी एफर्ट क्या है? मुझे जी 30 साल हो गए हैं, मुझे 35 साल हो गए हैं। आपको लाइफ का वो वाला टारगेट, अगर वो आपके स्टैंडर्ड्स हैं, वहां तक पहुंचने के लिए आपको इतना टाइम, इतना सफर आपको तय करना पड़ेगा। लेकिन उसकी एफर्ट आज करनी पड़ेगी।
آج کریں گے تو تب جا کے آپ اپنے آپ کو اس ماڈل میں, اس رول میں آپ دیکھیں گے. ادروائز کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. تو آپ نے کرنا کیا ہے, آپ نے سب سے پہلے اپنے اندر قابلیت لے کے آنی ہے. قابلیت ہوگی تو آپ کی زندگی کی چیزیں بہت آسان ہو جائیں گی. آپ کی جو کامیابی جو ہے وہ آپ کی طرف آئے گی. آپ اپنی مرضی کے مطابق آپ لائف سپینڈ کریں گے. ہم مثال لیتے ہیں ڈاکٹرز, انجینئرز, جتنے بھی یہ پروفیشنل ہیں, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس, یہ کیا کرتے ہیں؟ دیکھیں ان کے پاس قابلیت ہے, ان کے پاس ہنر ہے. یہ اپنے ٹائم کے پیسے لیتے ہیں کہ میں اتنا ٹائم لگاؤں گا تو میں یہ چارج کروں گا. جب آپ کے اندر قابلیت نہیں ہوتی اور اس کو آپ ٹرن کر دیں اور آپ چلے گئے دوسری کی مرضی کے مطابق, وہ کہتا ہے اتنا ٹائم لگاؤ گے تو یہ ملے گا. پورے کا پورا جو ایک تھنکنگ پروسیس جو ہے وہ چینج ہو گیا. ساری کی ساری لائف کی جو چیزیں ہیں وہ چینج ہو گئی. آپ کے لیے ضروری کیا ہے کہ آپ نے سمجھنا چیز کو کہ بغیر قابلیت کے آپ اپنی مرضی کے مطابق آپ زندگی نہیں گزار سکتے. آپ کو قابلیت کے پیچھے بھاگنا پڑے گا, اپنے آپ کو قابل کرنا پڑے گا, پھر جا کے لائف کی وہ چیزیں ان کو آپ چل کر پائیں گے, ان کو آپ فن کر پائیں گے. اگر آج میں آپ کے سامنے بیٹھ کے اگر میں بات کر رہا ہوں تو میرے پیچھے بھی ایک لائف کی ایک جرنی ہے, بہت لمبی جرنی ہے. اس کے اندر بے تحاشا اپس اینڈ ڈاؤن ہے. ایسے نہیں ہو گیا کہ زندگی میں جاب کی, بزنس کیا, آج میں آپ سے بات کر رہا ہوں, اس کے پیچھے ایک ایکسپیرینس ہے. میں پھر جا کے اس قابل ہوں کہ میں آپ سے بات کر سکوں, میں اپنی لائف کا ایکسپیرینس آپ سے میں شیئر کر سکوں, میں آپ کو موٹیویٹ کر سکوں, میں آپ کو لائف کی ڈائریکشن دے سکوں. یہ اس لیے ضروری ہے کہ آپ نے آج زندگی سٹارٹ کرنی ہے. آپ کو پتا ہونا چاہیے ہم جو بات کر رہے ہیں آپ اس بات کو سیریس لیں. ہمیں مسئلہ یہ ہے, ہم اپنے موبائل کو اس کی اسکرولنگ کے اندر اتنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں اس چیز کی قدر ہوتی نہیں ہے کہ ہم کر کے اپنے ساتھ کیا ظلم کر رہے ہیں. ہمیں چیزوں کو نا افیکٹو وہ بنانا ہے. آپ کی جو ٹائم مینجمنٹ ہے وہ بہت زیادہ ذہانت کے ساتھ ہونی چاہیے. آپ دیکھیں کہ میں اس ٹائم میں اسٹڈی کر رہا ہوں, میرے جو نالج ہے وہ کیا آ رہا ہے میرے پاس, کتنا علم. ہم دیکھیں علم جو ہے آپ کو کیا کرتے کہ آپ نے اچھے کپڑے پہن لیے, اچھا کھا لیا, فٹنس کر لی, کیا کیا؟ بلو دا نیک تو آپ اپنی ورکنگ کر رہے ہیں, اچھے دکھ بھی رہے ہیں, اچھا پہن بھی رہے ہیں, اچھا کھا بھی رہے ہیں, سب صحیح ہے. ابو دا نیک کیا ورکنگ ہے؟ وہ تبھی ہوگا جب آپ علم سیکھیں گے, جب علم کے لیے آپ کوشش کریں گے. اس کے بغیر ابو دا نیک کام نہیں کرے گا, اور جب تک یہ والا کام نہیں کرے گا, علم نہیں آئے گا, تب تک آپ اپنی لائف کے اندر کوئی بہتر چینج نہیں لا سکتے. ہمیں عادت پڑ گئی ہے کھیل تماشے کی, ہم تماشوں میں خوش رہتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ہم تماشوں میں خوش کیوں رہتے ہیں. ہر ٹائم فن مستی چاہیے, ہر ٹائم چل چاہیے, ہر ٹائم ہمیں کون سی لائف چاہیے؟ ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے لائف گزارنی کون سی ہے. ابھی آپ کا وہ ٹائم نہیں ہے. دیکھیں ایک بندہ ہو مڈل کلاس کا اور بولے جی میں 12 گھنٹے میں سویا رہا ہوں, شرم آتی ہے. کیوں؟ کیا ضرورت ہے آپ کو؟ آپ نے لائف کا اگر ایک کامیابی کا لیول دیکھنا ہے, اپنی فیملی کے, آپ ایک پراسپیرٹی کا آپ ایک پروسیس چاہتے ہیں کہ وہ ان کے لائف میں ایک خوشحالی آ جائے, آپ کو آج اپنے نیند کے آورز کم کرنے پڑیں گے. آپ کو سیکریفائس کرنا ہے. چیزیں ایسے ہی بیٹھے بٹھائے نہیں مل جاتی, کوشش کرنی پڑتی ہے. تو بات یہ کہ آپ نے اپنے آپ کو کنفیوز نہیں کرنا. اگر آپ نے اپنی مرضی کے مطابق زندگی نہیں گزاری تو آپ نے زندگی کا مزہ لیے نہیں ہے. اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارنی ہے تو آپ کو اپنے اندر قابلیت لے کے آنی ہے. میں بالکل بڑی کلیئر بات کرتا ہوں, شارٹ بات کرتا ہوں, تاکہ آپ کو میری بات سمجھ آ جائے. میرا میسج جو ہے وہ آپ کے دماغ اور دل تک یہ پہنچ جائے. میں انشاءاللہ اسی طرح سے آسان ٹاپکس جو اہم ہیں میں آپ کے پاس لاتا رہوں گا, ڈسکس میں کرتا رہوں گا. اور میں چاہوں گا کہ آپ میرے اس ویلاگ کے اوپر اپنے کمنٹ کریں. آپ کو اچھا لگا, برا لگا, مجھ سے شیئر کریں, تاکہ میں بھی اپنے اندر میں امپرومنٹ لے کے آؤں, میں خود کو امپروو کروں. انشاءاللہ جلد ملاقات ہو.